अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत ये अक्सर जदीद का नुस्खा हम बना रहे हैं। अक्सर जदीद इस दौर का एक हकीम दोस्त मोहम्मद साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का दवाइयों में से एक अजीम कारनामा है। इस दवाई में अल्लाह ताला ने ऐसी खासियत रखी ना कि बड़े बड़े कुश्तजात और बड़े बड़े वो इस तक नहीं पहुँच सकते। हालांकि इसमें ख़ुद कुश्त चीज़ शामिल है, लेकिन ये एक कुश्त आपको सारे कुश्तों से बेनियाज कर देगा। ये बड़े से बड़े बीमारी में यानी नज़ला ज़ुकाम को तो पहले खुराक से ही ख़त्म कर देता है। मेरा अपना ख़ुद वो है, नज़ला ज़ुकाम को पहले खुराक से। बाकी कैंसर को 20-21 दिन में ख़त्म कर देता है। जोड़ों का दर्द हो, बवासीर हो, बर्स हो, ब्लड कैंसर हो, और आप जो है ना 2 नंबर मिजाज में थैलीसीमिया हो, 2 नंबर मिजाज में जोड़ों का दर्द हो, यानी उजलाती मिजाज 6 नंबर, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर के लिए अक्सर आज़म का वो रखते दर्जा। अक्सर में तिब की दुनिया में यही 3 मिजाजों में, 4 मिजाजों में सबसे ज़्यादा भी, बाकी 4-5 में भी बीमारियाँ होती है लेकिन बहुत कम। अगर ये एक नुस्खा आपके पास बना पड़ा हुआ है ना, तो समझो आपने 100 में से 70-80% बीमारियों का इलाज आप इस एक नुस्खे से कर सकते हो। और इंतहाई तेज़ तरीन रिज़ल्ट है इसका, यानी मुसफ़ी खून, पोड़े, पिंसिया, बरस, ददर, चंबल, नासूर, हर किस्म के कैंसर 4 नंबर के अलावा हर किस्म का कैंसर रसूली, और यानी मैं इंशाल्लाह हो सकता है वीडियो के आखिर में ये जितनी बीमारियों में काम कर रहा है ना, 100-150 बीमारियों में वो सब डाल दूंगा इंशाल्लाह तफसील से। अभी बनाने का तरीका, ये जो बड़े हुक्मा है वो तो सब जानते कि इसको कैसे बनाते हैं और क्या तरीका है, सब जानते हैं इसको इंशाल्लाह। जो बड़े बड़े हुक्मा है शायद कि कोई ऐसा मतलब हो जिस मतलब में ये नुकसान नहीं हो। और बाकी जो नए हमारे जैसे तलबा है और जो सीखना चाहते हैं और जिनको इनके बारे में मालूमात नहीं, क्योंकि हमने भी बहुत सा अरसा तिब करने के बाद कई जगह एक उस्ताद ने हमको इसके बारे में बताया कि बहुत अच्छा चीज़ें बना लो, तो उसके बाद से हम बना रहे हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। इसलिए मैं उन तलबा के लिए वीडियो बना रहा हूँ जो नए बनाना चाहते हैं। तो ये गंधक आमला सर 200 ग्राम है, 200 ग्राम गंधक आमला सर। इसको अभी पीसेंगे। सबसे पहला स्टेप इसका ये कि हमने गंधक आमला सर को पीसना है, ये 200 ग्राम। उसके बाद ये 200 ग्राम का पारा है मेरे पास। बहुत सी किताबों में इसका नुस्खा यानी बहुत कम मिकदार में लिखा, उन लोगों ने पारा और गंधक आमला सर इसमें 10-10 ग्राम डालते हैं। लेकिन हम लोग क्योंकि नुस्खा 4 गुना बना रहे हैं और बहुत ज़्यादा बनाते हैं, हमारे मतलब की जीनत है, बहुत सी बीमारियों में हम खुद इस्तेमाल करते हैं। और पाकिस्तान में, अफ़गानिस्तान में, बैरूनी ममालिक, दुबई, सऊदीया और कई ममालिक तक ये चीज़ें हमारी जाती है और वो लोग हमसे मंगाते हैं। तो इसलिए तो हम लोग ज़्यादा मैं अभी 4 गुना के हिसाब से यूँ समझो कि 3-4 किलो के हिसाब से अभी ये मैं 2-3 किलो के लगभग का नुस्खा है हमारा। तो 200 ग्राम उसमें गंधक आमला सर मैंने डाला है, 200 ग्राम के बराबर इसमें पारा है। ये नुस्खा बहुत से हुक्मा बनाते, बहुत से लोग इसको बेचते और करते हैं, लेकिन हम लोग हकीम दोस्त मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का जो तरीका कार हम उस तरीक़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जिस चीज़ में आप पारा और गंधक आमला सर शामिल करोगे ना, तो उसका तासीर 10 गुना 50 गुना तक बढ़ा देता है। वो कई जगह इसका उसने बहुत तासीर किया, इसलिए हम लोगों ने उन्हीं के तरीके पे इसको बना रहे हैं। तो हम लोग गंधक आमला सर और पारा ज़्यादा डालते हैं तो ये एक मुकवी शक्ल भी इख्तियार कर देता है। ये मर्दाना ताकत को भी बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, जिस्मानी क़ुव्वत को भी बढ़ाता है। आसाबी मिजाज में अगर बांझपन हो, आतिशी मिजाज की वजह से या सुज़की मिजाज की वजह से बांझपन, तो उसके लिए अक्सर आज़म का दर्जा रखता है। ये एक मुकवी भी है और मुसफ़ी भी है, यानी इसका तारीफ़ मैं जितना करूँ वो कम है। आप खुद जो हकीम लोग हैं खुद समझते, इसलिए हम पारा 200 ग्राम डाल रहे हैं ताकि एक मुकवी और अक्सर का कर ये गंधक आमला सर और पारे को तो आयुर्वेदिक में रसायन कहते हैं, रसायन काया खलब को कहते हैं। यानी पारा और गंधक आमला सर का जो मिलाप है, ये पारा और गंधक आमला सर एक दूसरे में मिलकर ये कुश्ता हो जाता है। अभी इसको हम 4-5 घंटे खरल करेंगे तो एक रसायन का दर्जा ये खुद भी इख्तियार कर लेता है, ये खुद पारा और गंधक आमला सर। उसके अलावा जब हम इसमें यानी रस कपूर 40 ग्राम, दारचिकना 40 ग्राम, हड़ताल वर्के 40 ग्राम, इसको भी हम इस इंशाल्लाह इन तीनों को फिर अलग हम जो है ना मूली के पानी में करल करेंगे। 1 किलो मूली के पानी में करल करेंगे, पहले 3-4 घंटे इसको करल करेंगे। फिर इसके बाद हम इसके अंदर बापची और अजवाइन देसी भी डालेंगे इंशाल्लाह। पहले भी कई मैंने दफ़ा बनाया था लेकिन वो वीडियो आगे पीछे हो गया।
इंशाल्लाह इसको अभी स्टेप बाय स्टेप हम आपको करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। ये आप सब कुछ इसमें देखोगे, सही है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अभी मैं मिसाल में आ गया, जो है इंशाल्लाह इसको वीडियो को, ये पहला पार्ट हो गया है आज का। अभी मैं इसको पारा भी साफ करके दिखाऊंगा कि पारा साफ कैसे होता है। ये पारे को 200 ग्राम मैंने इसके अंदर डाल दिया है। ये पेट्रोल है, इसमें हमने पेट्रोल डालना है। ये पेट्रोल में डाल के इसको आपने इसको ऐसे हिलाना है। ये पेट्रोल डाल के आपने ऐसे हिलाना है। मेरे हाथ में मोबाइल भी और हिला भी रहा हूँ। ऐसे हिलाना है 1 मिनट तक। 1 मिनट में देखो ये बिल्कुल काला हो गया, क्योंकि ये पारा हम लोगों के पास जो आता है ना, पारा साफ़ नहीं होता है ना, ये नया होता है। ये इस्तेमाल हो के हम लोगों के पास आता है। तो मैंने एक बंदे से सुना है, शायद वो मेरे को इसके बारे में मालूम नहीं, लेकिन वो कह रहा था कि ये जहाज़ के इंजन में इस्तेमाल होता है और बहुत से मशीनरी में इसको इस्तेमाल करते हैं। जब वहाँ से इस्तेमाल होता है ना, फिर लोग हमारे पास आता है। क्योंकि अगर इसको देखो, इसका ये तेली जिस तेली में तो इसको बिल्कुल काला कर दिया, हालांकि ओरिजिनल पारा काला नहीं करता है। ये देखो इसमें बिल्कुल, ये 1 मिनट तक मैं इसको हिलाऊंगा, इसमें जो मिलावट होगी ना वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। खाली ऐसे 50 सेकंड 40 सेकंड ये बिल्कुल सफ़ेद और पेट्रोल था ना, ये बिल्कुल देखो अभी काला हो गया, बिल्कुल काला हो गया। बस ये पेट्रोल मैंने इससे हटा देना है और पारे को बाकी मैंने उसमें डाल देना है। ये हो गया इसका एक स्टेप। इंशाल्लाह फिर आगे जब पारा इसमें डालेंगे फिर हम दिखाएंगे आपको। ये पेट्रोल हमने इससे निकाल के इस बोतल में डाल दिया है। इसमें भी थोड़ा सा पेट्रोल है। इसको हम क्या करेंगे, ये देखो इसमें हम डालेंगे इसको। ये हमने डाल दिया, ये सारा इधर ये बिल्कुल हमने इसमें डाल दिया है। बाकी जो इसमें कचरा होगा और जो पेट्रोल इसमें बचा होगा ना, वो भी इधर हमारे साथ में आ गई। ये हमने इधर इसको ऐसे पैक के दो उसमें हमने वो करा। इसको हमने क्या करना है, ये नगब केरा वाला दालान देखा सिर्फ किराऊ जी देता को रहता दब केरा वाला दालान दिलान देखा सिर्फ जगब केरा वाला। ये देखो ये सारा पारा हमने इधर निकाल दिया अंदर। ये आ गया। ये सारा पारा इसमें से हमने बिल्कुल मुसाफी करके निकाल दिया। जो कचरा था इधर ले गया, जो बचा हुआ कचरा था, पेट्रोल भी इसमें रह गया है, बाकी खालिश पारा अंदर इसके अंदर आ गया है। सही है, ये तरीका हो गया इसका ये इसमें मिलाने का। अभी इसको हम मिक्स करके 4 घंटे इसको करल करेंगे। सही है, वीडियो इधर अभी मैं बंद कर रहा हूँ। पेट्रोल साफ करने, पारा साफ करने का सबसे आसान तरीका है। बहुत से लोगों को मैंने देखा, वो कहते हैं कि इसको 3 घंटा इसमें पहले पत्थर में उसमें रगड़ो, तो खाली पारा साफ करने में 2 दिन इन लोगों का लग जाता है। तो पारा जब आप 2 दिन में साफ करोगे तो ये कुछ तो आप 6 महीने बनाओगे। तो ये साफ करने का सबसे आसान तरीका है। हमारा ये उसूल है कि अभी हम पहले किसी को कोई चीज़ सिखाता नहीं है। जब सिखाते हैं तो फिर उसको सही तरीके से सिखाते ताकि बंदा उसे फ़ायदा हासिल कर ले। हमारा भी, मैं बड़े हुक्मा जितने भी हुक्मा उनसे भी दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आपके पास कोई शागिर्द आ जाए ना, या तो उसको बिल्कुल साफ मना करो। अगर आपने सिखाने उसको बोल दे कि जाके कहीं और से सीखो, जो है ना, मेरे पास टाइम नहीं है या मैं नहीं सिखाना, कहीं और जाके सीखो, तो बंदा अपने लिए कहीं और बंदोबस्त कर लेगा। एक आप उसको कह दो कि यार मैंने आपको सिखाना है और टाइम भी आप उससे ले लेते हो, फिर आपको उसको सिखाते भी नहीं हो, छुपाते भी हो, 8-8 12-12 साल एक शागिर्द से लगवा देते हो, तो ये चीज़ सही नहीं है। तो ये सबसे आसान तरीका है हमारा। इंशाल्लाह आगे के स्टेप भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। मैंने आपको पेट्रोल साफ का पारा साफ करके दिखा दिया, पेट्रोल में 1 मिनट के अंदर हो गया है। बाकी इंशाल्लाह इसको हम 4 घंटे इसमें करल करेंगे, कजली बनाएंगे, फिर उसके बाद ये 4 कुश्ताजात और बनाएंगे। स्टॉप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये हमने तकरीबन कल से इसको करल कर रहे हैं। ये गंदा कामला सर पारी की कजली हमने बना दी है। अभी इसको हमने ये रस कपूर डाला इसमें। हम लोग तो ज़्यादा मिकदार में बना रहे हैं इसको, लेकिन आप लोगों ने कम मिकदार में बनाना है। इसका जो आम नुस्खा है वो रस कपूर 10 ग्राम है, दारचिकना 10 ग्राम है, हड़ताल वर्किया 10 ग्राम है, गंदा कामला सर 50 ग्राम है और पारा 50 ग्राम और 1 किलो मूली के पानी में उसको करल करना है। अब इसको ये जो रस कपूर है और दारचिकना है और ये हड़ताल वर्किया है, इसको हम जो है ना मूली के पानी में करल करेंगे। लेकिन अभी मूली का सीज़न नहीं है, तो इसलिए हम इसको अदरक में करल कर रहे हैं। ये अदरक को कूट के इसका पानी निकालेंगे इंशाल्लाह।
اور پھر اس میں اس کو تقریباً ایک کلو ادرک کا پانی نکال کے اس میں کرل کریں گے انشاءاللہ، تو یہ بالکل تیار ہو جائے گا۔ ابھی خالی اس کو کرل کرنا ہے۔ یہ دوسرا سٹیج ہو گیا، اس کو ہم نے اس میں ادرک کو اس کو کوٹ رہے اور یہ کپڑے میں ڈال کے اس میں نچوڑ رہے، اور یہ اس کو اب انشاءاللہ تھوڑی دیر میں یہ بھی ڈال دیں گے، یہ بھی ہم نے ڈال دیا۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ یہ ہڑتال ورقے کو اس میں ہم پیسیں گے، یہ جو ہے نا اس میں ہم پسائی کریں گے۔ یہ ادرک کا پانی نکال کے انشاءاللہ پھر تھوڑا تھوڑا پانی ڈالتے جائیں گے اور اس کی پسائی کرتے چلے جائیں گے۔ صحیح، یہ ادرک کو ہم نے کوٹ لیا ہے، اس کو جو ہے نا اس میں کوٹ کے جو ہے نا اس میں بھی کپڑے میں ڈال رہے ہیں اور اس کو ہم نچوڑیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت پہلے ہم نے تقریباً 2 دن اس کے اوپر لگائے یہ کجلی تیار کرنے کا، کیونکہ عموماً یہ 4 گھنٹے میں تیار ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارا مقدار بہت زیادہ تھا، اس لیے ہم نے 2 دن اس کے اوپر لگایا۔ اس کے بعد یہ ہم نے رس کپور، دار چکنا، ہڑتال ورقیہ، ہمارا تو بہت زیادہ مقدار کے، کیونکہ ہمارے پاس بہت زیادہ چلتا ہے، ہم کلو کے حساب سے بھی بیچتے ہیں حکومت کے لیے، اور افغانستان، پاکستان پوری جگہ ہمارے سپلائی چلتے، اس لیے ہم زیادہ مقدار میں بنا رہے ہیں۔ آپ کو میں نے مقدار بتا دیا تھا۔ اس میں دار چکنا، ہڑتال ورقیہ اور رس کپور یہ ہم نے مولی کے پانی میں کرل کیا ہے۔ اگر آپ کے پاس مولی کا پانی نہیں ہو تو پھر ادرک کے پانی میں، اس کو ہم نے ابھی ادرک کے پانی میں کرل کیا ہے۔ اگر ادرک کا بھی پانی نہیں ہو، مولی کا بھی نہیں ہو، تو پھر اس کو ہر کے گلاب میں کرل کرنا ہے۔ آپ مثال کم از کم 1 کلو سے لے کر آدھا کلو یا پاؤ پانی تو آپ نے اس کو لازمی سکھانا ہے، اور روزانہ 1 گھنٹے، آدھا گھنٹے، 2 گھنٹے تک اس کو اپنا روزانہ کرل کرنا ہے۔ جب اس ہاتھ پہ آ جائے نا تو اس کے بعد اس میں ہم نے یہ کجلی ملا دینی ہے۔ رچو ٹھٹکا یہ اس میں بھی ہم نے کجلی ملا دی ہے پوری انشاءاللہ۔ یہ اس کا آخری سٹیپ ہے۔ اس کے بعد اس کو ہم ابھی کرل کر کے اس کو مکس کریں گے۔ جب یہ بالکل کرل ہو کے بالکل مکس ہو جائے نا، اس کے بعد انشاءاللہ پھر اس کو ہم جو ہے نا وہ کیا نام ہے اس کا، اور اس کے بعد وہ ہم نا اجوائن دیسی اور بابچی اس میں ملائیں گے۔ اس میں یہ جو آپ لوگ سفید چمک نظر آ رہا ہے نا، یہ اس کا نہیں ہے، یہ اپنا جو کرل کا اپنا چمک ہے نا، وہ اس کے پیچھے جو آ جاتا ہے کرل کا چمک ہے۔ باقی اس کو ہم نے پورا تقریباً 2 دن کرل کر کے اس کو بالکل اس کا چمک ہم نے ختم کر دیا تھا۔ پارا اور گندا کاملا سر بالکل ایک ساتھ ہو گیا، بالکل اس کا رنگ کالا ہو گیا۔ انشاءاللہ اس کو ابھی ہم پورا اس کو کرل کریں گے، جو یہ پورا مکس ہو جائے۔ یہ ابھی ہم نے اس میں مکس کر دیا ہے۔ انشاءاللہ یہ پورا جب اچھی طریقے سے مکس ہو جائے، سیڈوں پہ وہ جو چپکا ہوا ہے اس کو چوری کے ذریعے اس کو جو ہم نیچے اتار رہے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد اس کو جب یہ تھوڑا گھنٹہ 2 گھنٹہ کرل کر انشاءاللہ اس کے بعد پھر اس میں ہم بابچی اور اجوائن دیسی ڈالیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت یہ ہمارا اکثر جدید کا آخری وہ چل رہا ہے، یہ اجوائن دیسی اور بابچی یہ ہم نے بالکل صاف ستھرا کر کے اس کا پسائی کیا ہے، اور یہ ابھی اس میں ہم ملا رہے ہیں۔ یہ تقریباً گندا کاملا سر اور پارا اور دار چکنا، ہڑتال ورقیہ اور رس کپور، اس کو تقریباً ہم نے بہت زیادہ تقریباً 1 ہفتے سے اس کو کرل کر رہے تھے، تو یہ ابھی انشاءاللہ وہ پورا ہو گیا، اور ابھی جو ہے نا اس کو ہم نے مزید اس میں ڈال رہے ہیں۔ اس کو ہلائیں گے، تھوڑا پھر یہ ڈالیں گے، تھوڑا اور ڈالیں گے، اس کو بھی تقریباً یوں سمجھو آدھا دن تک اس کو کرل کرتے رہیں گے۔ یہ جب بالکل اس میں مکس ہو جائے گا، اس کو آپ نے تقریباً یوں سمجھو کہ تھوڑا بھی میں نے آدھا اس سائڈ پہ رکھا ہے اور آدھا میں نے اس میں تھوڑا ڈال دیا۔ ابھی اس میں اس کو ڈالتے جائیں گے، اس کو کرل کرتے جائیں گے، یہ بالکل کالے شکل میں نکل آ جائے گا۔ تو اس کا جو عمومی خوراک کے نام ہے، اس کا بھی وہ پرچی نکال دیتا ہوں۔ یہ پورا ہو گیا کہ وہ کن کن بیماریوں میں اس کو دے سکتے ہو، کیسے استعمال کرا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ اس کو اعصابی بیماریوں میں وہ اعصابی کی بھی وہ انشاءاللہ تھوڑی سی ویڈیو اس میں لگا دیتا ہوں ساتھ۔ یہ کن کن بیماریوں میں استعمال کرا سکتے ہیں، یہ میں اس کو ویڈیو بنا رہا ہوں۔ یہ اعصابی مزاج کا ہو گیا، ادھر سے لے کر یہ، اس کو غور سے دیکھ لو، آپ ویڈیو سٹاپ کر کے پھر دیکھ بھی سکتے ہو۔ یہ اس کو غور سے دیکھنا، یہ صحیح ہے،
یہ میں پوری ویڈیو بنا رہا ہوں ان کی. یہ صحیح ہے. یہ میں آپ کو گنتی نہیں کر رہا. یہ اعصابی مزاج کی بیماری ہو گئی. صحیح, اس میں بھی یہ کام کرے گا. اس کے ساتھ یہ عضلاتی بیماری آ گئی. یہ دیکھو, یہ میں آپ کو ابھی گنوا نہیں سکتا. یہ ادھر سے آپ خود نوٹ کر لینا. یہ تقریباً نہیں بھی ہو تو 400-500 کی قریب بیماریاں ہیں. یہ 3 نمبر کی بیماریاں شروع ہو گئی. 3 نمبر مزاج کی بیماریاں. یہ آپ ویڈیو سٹاپ کر کے اس کو دیکھ بھی سکتے ہو. یہ میں مختصر کر کے یہ کر رہا ہوں آپ کے لیے. اگر آپ نے کچھ فائدہ لینا ہے اس سے تو آپ تھوڑا کاغذ قلم لے کے یہ اسی کا جو ہے نا انشاءاللہ آپ اگر واٹس ایپ پہ رابطہ کرو گے تو انشاءاللہ یہ اس کا اپنا مزاج جو ہے نا, اس کا 4-5 نمبر مزاج ہے اس دوائی کا. آپ اس میں جو ہے نا 6 نمبر میں, 1 نمبر میں, 2 نمبر میں, 4 نمبر ساری بیماریوں میں اس کو استعمال کرا سکتے ہو. یہ ہو گیا اس کا 6 نمبر مزاج. صحیح ہے, اس کو غور سے دیکھ لینا, اس کو پڑھ لینا, تاکہ یہ ابھی 400-500 بیماریاں میں آپ کو گنواؤں گا تو یہ تو میرے کو جو ہے نا ایک دن اس کے لیے خالی چاہیے تو 3-4 گھنٹے کی ویڈیو یہ بن جائے گی. تو میں نے آپ کو خالی اس کی تصویریں دکھا دیے, باقی اس تو انشاءاللہ آپ نوٹ کر کے خود وہ اتار لینا. ابھی میں دیکھتا ہوں میں نے اپنے کاپی میں نقصہ نوٹ کیا تھا اور ساتھ میں کچھ اس کا تفصیل بھی لکھا تھا. وہ اگر مل جائے انشاءاللہ تو وہ بھی میں آپ کے لیے شیئر کر دوں گا. یہ ہم آپ کو وہی چیز استعمال کراتے ہیں, وہی بتاتے کیوں جو ہمارا معمول مطلب ہے. یہ اب میں 4 گنا بنا رہا ہوں, یعنی یہ 2 کلو سے اوپر کا میں مال بنا رہا ہوں, کیونکہ یہ ہمارے پاس بہت زیادہ چلتا ہے. یہ ہمارا اپنا مطلب ادھر جو ہے نا چلتا ہے. اس میں ہم آپ کو کوئی ایسی چیز نہیں دکھاتے کہ بس آپ نے کہیں واٹس ایپ سے لے لیا یا فیس بک سے لے لیا. یہ ہمارے اپنے مجربات ہیں, وہی ہم کو سکھاتے, وہی بتاتے آپ کو جو سینہ بسینہ ہمارے پاس چل رہے آ رہے ہیں. یہ میں نے مختصر اکسیر جدید کے فوائد لکھے ہیں. یہ کینسر, بلڈ کینسر, بریسٹ کینسر یعنی چھاتی کا کینسر جو رسولیہ بن جاتی چھاتی میں, اعلیٰ درجے کا, یہ انتہائی سینکڑوں نہیں ہزاروں دفعہ کا مجرب ہے یہ چیز. باقی حکماء اس چیز کی افادیت خود سمجھتے ہیں. رسولی ہو, پانی کی ہو یا گوشت والی ہو, خونی بواسیر ہو, بادی بواسیر ہو, اعصابی درد, مکمل جسم کی درد, عضلاتی درد, معدے کے زخم, مانتوں کا زخم, برس, خارش, معدے کے امراض, جلدی امراض, چنبل, جریان, سرسام, احتلام, نزلہ, زکام, لو بلڈ پریشر, بایہ فالج, دونوں پاؤں نیچے کا فالج, آتشک, اعلیٰ درجے کا مصفی خون ہے, اعصابی شوگر, عضلاتی شوگر, شوگر کے زخموں, شوگر کے ہونے جسم پر جو دانے نکلتے ہیں, کالا یرقان, ہیپیٹائٹس بی, وبائی نزلہ زکام, معدے کا درد, گیس, تبخیر معدہ, ہیضہ, رحم کی صفائی کے لیے, رحم کی رسولی کے لیے, رحم کی رسولی پانی والی ہو یا گوشت والی ہو, پراسٹیٹ کے لیے, عضلاتی پراسٹیٹ کے لیے اعلیٰ درجے کا چیز ہے. کچھ ہی خوراکوں سے جو ہے نا انشاءاللہ یہ وہ چیز ہوتا ہے. باقی اور دوائی اگر آپ کسی بھی مریض میں بیماریوں میں استعمال کراؤ گے تو اگر وہ 1 ہفتے استعمال کرو گے تو اس کا 3 دن میں رزلٹ مل جاتا ہے. کثرت بول فی الفراش مقوی بھی ہے. یہ اعلیٰ درجے کا مقوی ہم نے اس کو بنایا, کیونکہ اب اور لوگ جو پارا ہوتے ہیں نا کم مقدار میں اس میں ملاتے ہیں, کیونکہ اس میں ہم نے پارا اور گندا کملسر کی مقدار 50-50 گرام کر دی ہے. باقی وہ لوگ 6-6 گرام 8-8 گرام کر کے ڈالتے ہیں, ہم لوگوں نے اس میں بہت زیادہ ہے, اسی لیے اعلیٰ درجے کا مقوی ہے. محرک بھی السر معدے کے لیے انتہائی درجے کا مصفی خون, پھوڑے, پنسیا, خارش, داد, چنبل, ناسور, یعنی میں نے تو اوپر تو سے جو ہے نا زبردست کیا ہے. باقی اس کو آپ مرہم کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہو. بیرونی طور پہ آپ اس کو مثال 10 گرام ہم نے ویزلین لے لیا, 2 گرام اس کو آپ نے یہ لے لیا, اس کو مکس کر کے آپ اس کو بیرونی اس پہ استعمال کرا سکتے ہو. خارش پہ استعمال کرا سکتے ہو, بواسیر کے مسوں پر آپ استعمال کرا سکتے ہو, اور خارش, پوڑے, پنسیا, یعنی اس کے میں جتنے بھی وہ فوائد بیان کروں گے تو ویڈیو اتنا ہی لمبا ہوتا جا رہا ہے. خوراک اس کا بڑوں کے لیے 250 ملی گرام ہے اور چھوٹے کے لیے اس سے بھی کم مقدار میں آپ نے متبادل کسی چیز میں ملا کے آپ نے استعمال کرانا ہے. 250 ملی گرام 2 ٹائم سے لے کر 3 ٹائم تک آپ استعمال کرا سکتے ہو. یہ اس کا میں نے نسخہ لکھا ہے. دار چکنا 10 گرام, رس کپور 10 گرام, ہڑتال ورکیہ 10 گرام, پارا 50 گرام, گندا کاملا سر 50 گرام, اجوائن دیسی 200 گرام, باپچی 200 گرام.
मूली का पानी 1 किलो, मूली का पानी नहीं हो तो अदरक का पानी, अदरक का पानी नहीं तो हल्के गुलाब। तरकीब 12 गंधक की कचली बनाए, फिर 3 चीज़ों को मूली के पानी में करल करके बाद में बापची और अजवाइन देसी मिलाए। तो एक आला दर्जे का ये चीज़ है। अगर आपका तिब और हिकमत के साथ ताल्लुकात है तो ये आपके पास लाजमी होना चाहिए। ये तो हर मतलब की जीनत है, और ये आपको मतलब को और आपको उसको अगर इसका तरीका आपने इस्तेमाल करना सिखा दी तो इंशाल्लाह समझो कि आप 100 में से 70-80% बीमारियों का आप इलाज इसी से कर सकते हो। और ऐसा नहीं 1-2 कैप्सूल से, मिसाल नज़ला ज़ुकाम है, गले का दर्द है, तो आप इसको मिसाल रात को एक बंदे को 250 मिलीग्राम कैप्सूल की रात, सुबह ना नज़ला ज़ुकाम होता है और ना उसको जो होता है यानी असाबी नज़ला ज़ुकाम, असाबी बुखार और उज़लाती दर्द और बुखारों में ये 2-3 मिसाल वो बुखार जो महीनों से चल रहा है और सही नहीं हो रहा हो, तो 2-3 दिन की खुराक से इसका ठीक हो जाता है। बाकी तरीका इस्तेमाल आप इंशाल्लाह बोरबिस भी कर सकते हो। पर्ची का वीडियो मैंने आपको पहले भी बता दिया था, वीडियो और है बहुत लंबा, तो मैं इधर ये वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ। इंशाल्लाह मैं आपके लिए और भी सामने मामूल मतबर जो हमारे पास मुजरबात इंशाल्लाह वो भी लेके आता रहूँगा। इसलिए ये हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो और वीडियो को आगे भी शेयर कर दिया करें अपने दोस्तों के साथ। इंशाल्लाह ये आपके लिए और हमारे सब के लिए ये भलाई का ज़रिया होगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।